सामाईन नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैर खैरियत से खुश खुर्रम और सेहतमंद होंगे। एक और सेगमेंट ऑफ चलो अपने रब की तरफ और हमेशा की तरह तशरीफ़ फरमा है मेरे साथ मेरे दोस्त मेरे उस्ताद डॉक्टर समीउल्लाह मलिक साहब। सबसे पहले तो मैं सलाम अर्ज़ करता हूँ, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर साहब कैसे मिजाज हैं सर आपके? जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हय्यकल्लाहु बारकल्लाहु फीक। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह जी बेहतर। डॉक्टर साहब आपकी इजाज़त से मैं शुरू करता हूँ कि आज हम सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन जो 36 आयात पर मुश्तमिल है, गुज़िश्ता दो प्रोग्रामों में सामईन नाज़रीन आपको याद होगा कि हमने इसकी पहली 17 आयात का मुताला कर चुके हैं। आज 18 से लेकर 36 तक का मुताला करेंगे। तो डॉक्टर साहब सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन के नाम की वजह तस्मिया तारीख़ी पस मंज़र के मुतालिक इख्तिसार से कुछ बताएँ। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिल्लाहु फला मुज़िल्ल लहु व मन युज़लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। आऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कल्ला इन्ना किताबल अबरार लफ़ी इल्लीयीन व मा अदराका मा इल्लीयून किताबुम मरक़ूम यशहदुल मुक़र्रबून इन्नल अबरार लफ़ी नईम अलल अराइकी यंज़ुरून तारिफ़ु फ़ी वजूहिहिम नज़रतुन नईम यस्तक़ून मिन रहीक़िन मख़्तूम ख़ितामुहु मिस्क वफ़ी ज़ालिका फ़लयतनफ़्फ़सिल मुतनाफ़िसून व मज़ाहिफ़ु तस्नीम ऐन यशरबु बिहाल मुक़र्रबून। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। आमीन या रब्बल आलमीन। करोड़ों हम्द व सना रब्बे ताला के लिए और करोड़ों दुरूद ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर। अभी जो कुरानी आयत पढ़ी उसका माना यह है कि हरगिज़ नहीं, बेशक नेक आदमी का नामा अमाल बुलंद पाया लोगों के दफ्तर में है, और तुम्हें क्या खबर कि क्या है वो बुलंद पाया लोगों का दफ्तर। एक लिखी हुई किताब है जिसकी निगहदाश्त मुकर्रर फरिश्ते करते हैं। बेशक नेक लोग बड़े मजे में होंगे और ऊंची मसलों पर बैठे नजारे कर रहे होंगे। उनके चेहरे पर तुम खुशहाली की रौनक महसूस करोगे। उनको नफीस तरीन सरबंद शराब पिलाई जाएगी जिस पर मुश्क की मुहर लगी होगी। जो लोग दूसरों पर बाजी ले जाना चाहते हों वो इस चीज को हासिल करने में बाजी ले जाने की कोशिश करें। उस शराब में तस्नीम की आमेज़श होगी। ये एक चश्मा है जिसके पानी के साथ मुकर्रब लोग शराब पिएंगे। मुजरिम लोग दुनिया में ईमान लाने वालों का मजाक उड़ाते थे। जब उनके पास से गुजरते थे तो आंखें मार मार कर उनकी तरफ इशारे करते थे। अपने घरों की तरफ पलटते तो मजे लेते हुए पलटते थे, और जब इन्हें देखते थे तो कहते थे कि ये बहके हुए लोग हैं। हालांकि वो उन पर निगरान बनाकर नहीं भेजे गए थे। आज ईमान लाने वाले कुफ्फार पर हंस रहे हैं, मसनदों पर बैठे हुए उनका हाल देख रहे हैं। मिल गया ना उन काफिरों को उनकी हरकतों का वो अजर, वो जो किया करते थे। आपने नाम के बारे में दरियाफ्त फरमाया है तो इसकी पहली, जैसे किया, पहली याद बैल मुतफ़्फ़िफ़ीन से माखूज़ है इसका नाम, और इसका ज़माना नुज़ूल, इसके अंदाज़ा बयान जैसे मैंने किया था कि मज़ामीन से साफ मालूम होता है कि ये मक्का मज़मा के इब्तिदाई दौर में नाज़िल हुई थी, जब अहले मक्का के ज़हन में आखिरत का अकीदा बिठाने के पै दर पै सूरत नाज़िल हो रही थी। और इसका नुज़ूल उस ज़माने में हुआ है जब अहले मक्का ने सड़कों पर, बाज़ारों में और मदरसों में मुसलमानों पर आवाज़ें कसने और उनकी तौहीन और तज़लील करने का सिलसिला शुरू कर दिया था। मगर ज़ुल्म-ओ-सितम और मार-पीट का दौर अभी शुरू नहीं हुआ था। बाद मुफस्सिरीन ने सूरत को मदनी करार दिया है, और इस गलतफ़हमी की वजह दरअसल इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु की ये रिवायत है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो यहाँ के लोगों में कम नापने और तोलने का काम बड़ी बुरी तरह मर्ज़ से फैला हुआ था। फिर अल्लाह ताला ने वहाँ लल-मुतफ़्फ़िफ़ीन नाज़िल की, फिर उसके बाद लोग जो है अच्छी तरह फिर नापने तोलने लगे। ये इसका नाम और वजह तस्मीया जी। अब हमारे नाज़रीन और सामीन के लिए सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन के मौज़ू और मज़मून के बारे में कुछ भी इख्तिसार से कुछ बता सकते हैं आप? जी, इससे जो पहले 2 पैगाम दर्स गुज़रे हैं उसमें तो बताया गया है, लेकिन थोड़ा-सा उसके साथ एक लिंक जो चीज़ करती है ये आया जो आज पढ़ रहे हैं हम। यानी मैं बताता हूँ कि पहले जो 6 आयतें हमने पढ़ी थी उसमें ईमान पर गिरफ्त की गई थी, ईमानी गिरफ्त की।
बेईमानी पर गिरफ्त की गई थी, और जो कारोबारी लोगों में बकसरत फैली हुई थी कि दूसरों से लेना होता था तो पूरा नाप कर और तोल कर देते थे, मगर जब दूसरों को देना होता था तो नाप तोल में हर एक को कुछ ना कुछ घटा कर देते थे। यानी मुआशरे की बेशुमार खराबी में से इस एक खराबी को, जिसकी कबाह से कोई इनकार न कर सकता था, बतौर मिसाल लेकर ये बताया गया कि ये आखिर से गफलत का लाजमी नतीजा है। जब तक लोगों को ये एहसास ना हो कि एक रोज खुदा के सामने पेश होना है और कोड़ी कोड़ी का हिसाब देना है, उस वक्त तक ये मुमकिन ही नहीं कि वो अपने मामलात में कामिल रास्तबाजी इख्तियार कर सके। कोई शख्स दयानदारी को अच्छी पॉलिसी समझकर बाद छोटे छोटे मामलात में ध्यान बरत भी ले, तो ऐसे मौके पर कभी दयानत नहीं बरत सकता है जहां बेईमानी एक मुफीद पॉलिसी साबित होती है। आदमी के अंदर सच्ची और मुस्तकिल दयानदारी अगर पैदा हो सकती है, तो सिर्फ और सिर्फ खुदा के खौफ और आखिरत पर यकीन ही से हो सकती है, क्योंकि इस सूरत में दयानत एक ऐसी पॉलिसी नहीं बल्कि फरीजा करार पाती है, और आदमी के इस पर कायम रहने या ना रहने का इंसार दुनिया में इसके मुफीद या गैर मुफीद होने पर नहीं रहता। इस तरह अखलाक के साथ साथ अकीदा आखिरत का ताल्लुक भी नायत मौसर और दिलची तरीके से वाज़ेह करने के बाद, अब आयत नंबर 7 से 17 तक जो पिछला प्रोग्राम था उसमें बदकार लोगों के नामा अमाल पहले ही जराइम पेशा लोग जिसमें दर्ज हो रहे हैं वो बताया गया था, और आखिर में उनको सख्त तबाही से दो चार होने की खबर भी दी गई थी। आज 18 से 28 तक के नेक लोगों का जो बेहतरीन जाम बयान किया गया है, ये बताया गया है कि उनके अमाल नामे बुलंद पाए लोग रजिस्टर में दर्ज होंगे, जिसमें मुकर्रब फरिश्ते मामूर हैं। फिर आखिर में अहले ईमान को तसल्ली दी गई है और उसके साथ साथ कुफार को खबरदार भी किया गया है कि आज जो लोग ईमान लाने वालों की तस्लील कर रहे हैं, याद रखें क़यामत के रोज़ यही मुजरिम लोग अपनी रवश का बहुत बुरा अंजाम देखेंगे, और यही ईमान लाने वाले इन मुजरिमों का बुरा अंजाम देखकर अपनी आंखों को ठंडा करेंगे। तो ये है जनाब उसका मौजूद मज़मून। सो डॉक्टर साहब चलते हैं आयत नंबर 18 से लेकर 36 तक के तर्जुमे और तफसीर की तरफ। क्या बताना चाहेंगे आप? मैं पहले ये कर दूं कि मैंने शुरू में यानी कुरान की जो आयत हैं 18 से 26 तक मैंने पढ़ी हैं, तो बाकी अगर वक्त हुआ तो इंशाल्लाह उसकी भी तफसीर तो बयान कर देंगे, लेकिन शुरू में जो मैंने 18 से 26 तक मैंने आयत पढ़ी है, मैंने कहा शायद हो सकता है कि पूरा कवर ना कर सके, लेकिन कोशिश करेंगे। तो चलिए, मैं जो पहली आयत पढ़ी उसका कल्ला इन्ना किताबुल अबरार लफी अल्लीयीन वमा अदराका मा इल्लीयून किताबुम मरकूम यशहदुल मुकर्रबून। यानी हरगिज़ नहीं, कल्ला, हरगिज़ नहीं, बेशक नेक आदमी का नामा अमाल बुलंद पाया लोगों के दफ्तर में है, और तुम्हें क्या खबर कि क्या है वो बुलंद पाया लोगों का दफ्तर? एक लिखी हुई किताब है जिसकी निगहदाश्त मुकर्रब फरिश्ते करते हैं। यानी इससे पहले आयत में कुफार के अमाल नामों की जगह बयान की गई, सिज्जीन की, अब यहाँ से अहले ईमान के अमाल नामों की जगह बयान की जा रही है। चुनांचे इस आयत और इसके बाद वाली 3 आयत का खुलासा ये है कि बेशक यकीनन वो किताब जिसमें सच्चे दिल से ईमान लाने वाले नेक लोगों के अमाल लिखे हैं, 7वें आसमान में उसके नीचे सबसे ऊंचे मुकाम इल्लीयीन में है। फिर ये खुद ही कहा कि तुझे क्या मालूम कि इल्लीयीन की शान कितनी अजीब है, वो कैसी अजमत वाली है, और वो अमाल नामे इल्लीयीन में मोहर लगाई हुई किताब है जिसमें उन नेक लोगों के अमाल लिखे हैं, और जब वो किताब इल्लीयीन तक पहुंचती है तो अल्लाह के मुकर्रब फरिश्ते इसकी जियारत करते हैं। यानी उन लोगों का ये ख्याल गलत है कि कोई जज़ा और सज़ा वाक़ई होने वाली नहीं है। आप पता है वो आखिरत में यकीन नहीं रखते थे। अब इससे अगली जो आयत हुआ है कि इन्नल अबरार लफ़ी नईम अलल अराइकी यंज़ुरून तारिफु फी वजूहिहिम नज़रतुन नईम युस्क़ूना मिन रहीक़िन मख़्तूम ख़ितामुहु मिस्क फी ज़ालिका फ़लयतनफ़्सिल मुतनाफ़िसून व मज़ाजुहु मिन तस्नीम ऐना यशरबू बिहिल मुक़र्रबून। यानी बेशक नेक लोग बड़े मज़े में होंगे, ऊँची मसनदों में बैठे नज़ारे कर रहे होंगे, उनके चेहरों पर तुम खुशहाली की रौनक महसूस करोगे, उनको नफीस तरीन सरसब्ज़ यानी शराब पिलाई जाएगी, उसमें मुश्क की मोहर लगी होगी। यानी जो लोग दूसरों में बाजी ले जाना चाहते हैं, वो इस चीज को हासिल करने में बाजी ले जाने की कोशिश करेंगे। उस शराब में तस्नीम की आमेज़श होगी। यानी ये एक चश्मा है जिसके पानी के साथ मुकर्रम लोग शराब पिएंगे। यानी असल में अल्फाज है खत्मा मसक। यानी इसका एक मफहूम तो यह है कि जिन बर्तन में वो शराब रखी होगी, इस पर मिट्टी या मोम के बजाय मुश्क की मोहर लगी होगी। यानी इस मफहूम के लिहाज से आयत का मतलब यह है कि ये शराब की एक नफीस तरीन किस्म होगी, जो नहरों में बहने वाली शराब से अशरफ और आला होगी, और इसे जन्नत के खुदाम मुश्क की मोहर लगे हुए बर्तनों में लाकर अहले जन्नत को पिलाएंगे। और दूसरा मफहूम ये भी हो सकता है कि शराब जब पीने वालों के हलक से उतरेगी तो आखिर में उनकी मुश्क की खुशबू महसूस होगी। ये कैफियत दुनिया की शराबों के बिल्कुल बरक्स है। यहाँ तो पता है बोतल खुलते ही बू का एक भयानक भभका नाक में आता है, पीते हुए भी इनकी बदबू महसूस होती है। हलक से जब वो उतरती है तो दिमाग तक उसकी सड़ांध पहुंच जाती है, जिसकी वजह से बदमज़गी के आसार उनके चेहरे पे ज़ाहिर होते हैं। अब यहाँ ये नेक लोगों के नेक अमाल की जगह बयान करने के बाद अब इनकी सज़ा बयान की जा रही है।
چنانچہ اس آیت اس کے بعد وہ 6 آیت کا خلاصہ جو پڑا ہے وہ یہ ہے کہ بے شک اللہ تعالیٰ کے اطاعت گزار نیک لوگ ضرور جنت کی نعمتوں سے مستفید ہوں گے. وہ جنت میں تختوں پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ کے اکرام اس کی نعمتوں کو دیکھ رہے ہوں گے جو اس نے انہیں عطا فرمائی. وہ اپنے دشمنوں کو بھی دیکھ رہے ہوں گے جو کہ طرح طرح کے عذابات میں گرفتار ہوں گے. جب تم ان کی طرف دیکھو گے تو تم کو ان کے چہروں میں نعمتوں کی طرح تازگی پہچان لو گے کہ وہ خوشی سے چمکتے دمکتے ہوں گے اور دل کی خوشی کے آثار ان کے چہروں پر نمایاں ہوں گے. یعنی جنت میں انہیں صاف ستھری خالص شراب پلائی جائے گی جس کے برتنوں پر مہر لگائی ہوگی اور ابرار ہی ان لوگوں کی مہر توڑیں گے. یعنی جنتی، یعنی ان برتنوں پر لگی ہوئی مہر مشک کی بنی ہوئی ہے اور للچانے والوں کو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کے سے سبقت کر کے برائیوں سے باز رہ کر اس پر للچانا چاہیے تاکہ انہیں مشک میں لگی ہوئی یہ شراب حاصل ہو. اور اس شراب میں تسنیم ملی ہوئی ہے جو کہ جنت کی شراب میں سب سے اعلیٰ ہے. اور تسنیم شراب کا وہ چشمہ ہے جسے صرف اللہ تعالیٰ کے مقرب بندے پیئیں گے اور باقی جنتیوں کی شرابوں میں شراب تسنیم کے چند قطرے ملائے جائیں گے. یعنی تسنیم کا معنی بلندی کے ہیں. یعنی کسی چشمے کو تسنیم کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ بلندی سے بہتا ہوا نیچے آ رہا ہوگا. پھر اس کے اگلی آیت تک ان الذین اجرموا كانوا من الذین آمنوا يضحكون واذا مروا بهم يتغامرون واذا انقلبوا الى اهلهم انقلبوا على افكهم واذا اوهم قالوا ان هؤلاء لضالون وما ارسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الارائك ينظرون بل ثوب بالكفار ما كانوا يفعلون. مجرم لوگ دنیا میں ایمان لانے والوں کا مذاق اڑاتے تھے. جب ان کے پاس سے گزرتے تھے تو آنکھیں مار مار ان کی طرف اشارے کرتے تھے. اپنے گھروں کی طرف پلٹتے تو مزے لیتے ہوئے پلٹتے تھے اور جب انہیں دیکھتے تو کہتے تھے یہ بہکے ہوئے لوگ ہیں، حالانکہ وہ ان پر نگران بنا کر نہیں بھیجے گئے. آج ایمان لانے والے کفار پر ہنس رہے ہیں، مسندوں پر بیٹھے ہوئے ان کا حال دیکھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں مل گیا نا کافروں کو ان کی حرکتوں کا وہ جاجر جو وہ کیا کرتے تھے. یعنی سوچتے ہوئے پلٹتے تھے کہ آج تو مزہ آ گیا ہے. وہ کہتے ہیں نا فلاں مسلمان کو مذاق اڑا کر اس پر آوازیں پھپتیاں کس کر خوب لطف اٹھایا اور لوگوں میں بھی اس کی اچھی گھت بنائی میرے. پھر مسلمانوں کے بارے میں یہ بھی کہتے پھریں گے کہ ان کی تو عقل ماری گئی ہے، اپنے آپ کو دنیا کے فائدوں اور لذتوں سے اس لیے محروم کر لیا ہے اور ہر طرح کے خطرات اور مصائب اس لیے مول لے لی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں آخرت جنت کے دوزخ کے چکر میں ڈال دیا ہے. جو کچھ حاضر ہے اسے موہوم امید پر چھوڑ رہے ہیں کہ موت کے بعد کسی جنت کے ملنے کا امکان اس سے وعدہ کیا گیا ہے. یعنی جنت کے ملنے کا ان سے وعدہ کیا نا مرنے کے بعد. اور جو تکلیفیں آج پہنچ رہی ہیں انہیں اس خیال خام کی بنا پر انگیز کر رہے ہیں کہ دوسری دنیا میں کوئی جہنم ہوگی جس کے عذاب سے ڈرایا گیا ہمیں. یعنی جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ اس سے پہلی آیت میں آخرت میں ابرار یعنی جنتیوں کو ملنے والی نعمتوں کو بیان کیا گیا ہے اور اب یہاں سے مسلمانوں کو تسلی دینے کے لیے یہ بیان کیا جا رہا ہے کہ دنیا میں کفار کس طرح مسلمانوں کا مذاق اڑاتے اور ان پر ہنستے تھے، ٹھٹھے لگاتے تھے. اور آخرت میں معاملہ اس کے برعکس ہوگا. یعنی چنانچہ اس آیت اور اس کے بعد اس 7 آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ بے شک مجرم لوگ جیسے ابو جہل، ولید بن مغیرہ اور عاصم بن وائل وغیرہ کفار کے سردار، ایمان والوں جیسے حضرت عمار، حضرت خباب، حضرت صہیب، حضرت بلال وغیرہ غریب مومنی پر ہنسا کرتے تھے. اور جب وہ غریب مومنی ان مالدار کافر سرداروں کے پاس سے گزرتے تھے تو یہ سردار آپس میں تان کے طور پر مومن پر آنکھوں سے اشارے کرتے تھے. اور جب یہ کافر اپنے گھروں کو لوٹتے تو مسلمانوں کو برا کہہ کر آپس میں ان کی ہنسی مذاق اڑاتے اور پھر بڑے خوش ہوتے ہوئے لوٹتے. اور جب مسلمانوں کو دیکھتے تو کہتے بے شک یہ لوگ بہکے ہوئے ہیں. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم میں ایمان لے آئے اور دنیا کی لذتوں کی آخرت کی امیدوں پر چھوڑ دیا. یعنی اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ ان کافروں کو مسلمانوں پر نگہبان بنا کر نہیں بھیجا گیا کہ ان کے احوال اور اعمال پر گرفت کریں، بلکہ ان کفار کو اپنی اصلاح کا حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنا حال درست کریں. دوسروں کو بیوقوف بتانے اور ان کی ہنسی اڑانے سے یہ لوگ کیا فائدہ اٹھا سکتے ہیں؟ تو جس طرح کافر دنیا میں مسلمانوں کی غربت اور محنت پر ہنستے ہیں، اس طرح قیامت کے دن ایمان والے کافروں پر ہنسیں گے. اور قیامت کے دن معاملہ اس کے برعکس ہوگا کیونکہ ایمان والے دائمی عیش اور راحت میں ہوں گے اور کافر ذلت و خواری کے دائمی عذاب میں مبتلا ہو جائیں گے. یعنی جب جہنم کا دروازہ کھولا جائے گا تو کافر جہنم سے نکلنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑیں گے اور جب دروازے کے قریب پہنچیں گے تو دروازہ فوراً بند ہو جائے گا. اور ان کے ساتھ بار بار ایسا ہی ہوگا اور کافروں کی حالت دیکھ کر مسلمان ان کے سب پر ہنسیں گے. اور مسلمانوں کا حال یہ ہوگا کہ وہ جنت میں جوہرات کے تختوں پر بیٹھ کر کفار کی ذلت اور رسوائی اور عذاب کی شدت کو دیکھ رہے ہوں گے اور اس پر ہنستے ہوں گے. اور کافروں کو ان کے کیے ہوئے وہیں پر ان کے اعمال کا بدلہ ملے گا جو انہوں نے دنیا میں کیے تھے کہ مسلمانوں کو مذاق اڑاتے تھے اور پر ہنستے تھے. اچھا، بعض مفسرین نے ان آیت کے شان نزول میں یہ روایت بھی ذکر کی ہے کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم مسلمانوں کے گروہ کے ساتھ تشریف لے جا رہے تھے. منافقین نے دیکھ کر آنکھوں سے اشارے کیے اور مسخری سے ہنسے
اور آپس میں ان حضرات کے حق میں ہے بیہودہ کلمات کہے. تو حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ تعالیٰ وجہ کریم کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں جب پہنچے تھے پہلے ہی یہ آیتیں نازل ہو گئی. الحمدللہ یہ اس لیے بتایا جا رہا ہے کہ تاکہ وہ جو مسلمان جب ان پہ جو مصیبتیں آئی ہوئی تھیں، پریشانیاں تھیں، اب آپ کو یاد ہے کہ کس طرح حضرت خباب کو کوئلے دھکتے انگاروں میں لٹا دیا جاتا تھا، کس طرح حضرت بلال کے سینے پہ بھاری پتھر گرم میں رکھ دیا جاتا تھا گرم کر کے. یعنی اس طرح اور بھی بڑے مصائب ہوئے. حضرت عمار کا جس میں ذکر کیا، حضرت عمار کی والدہ سمیہ کا ذکر کیا، ان کو تو خاندان سارے کو مطلب شہادت ملی، ان کا باپ بھی، ماں بھی، حضرت عمار خود بھی، مطلب سارے شہید کر دیے گئے. اور کس طرح ان کو شہید کیا گیا ہم سب جانتے ہیں. یعنی مظالم کی انتہا کر دی تھی ان کافروں نے مکہ کے اوپر. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب قریب سے گزرتے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود روتے تھے، اشک بہاتے تھے، اور رسول اللہ تسلی دیتے تھے، کہتے کوئی بات نہیں، آج سختی ہے تو کل انشاءاللہ اس کا اجر ملے گا آپ کو دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور آپ نے دیکھا دنیا میں اجر ملا کہ وہی مکہ جہاں پہ صحابہ کو تکلیفیں دی جاتی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا محاصرہ کیا گیا. اب شیتا کی گھاٹی میں آپ دیکھیں نا، 2 سال رکھا گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا مصائب نہیں وہاں برداشت کیے. اس بھوک کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چمڑا تک ابال کے پیتے رہے. مطلب ہے اتنا ستایا. اس لیے رسول اللہ فرمایا نا کہ تمام انبیاء میں اس دین کے لیے سب سے زیادہ مجھے ستایا گیا ہے. اور آج جب قیامت کے روز جنت میں جب یہ بدلہ ملے گا، اور جب جنت کی یہ نعمتیں جو میں نے ابھی ذکر کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہیں، اس جنت، ابھی تو میں نے بہت مختصر جنت کے بارے میں بتایا ہے، اگر آپ پوچھیں گے پھر جنت کے بارے میں بتاؤں گا انشاءاللہ. تو پھر وہاں پہ جا کے یہ ہوتا، یہ ایسے ہی ہے کہ جیسے آدمی خود کبھی سوچتا ہے. اب خاص طور پر میں اوورسیز کے دوستوں سے کہتا ہوں، آپ سے اپنے خود سے کہتا ہوں کہ جب ہم پاکستان سے جتنے موسٹلی 99.9% وہ لوگ حضرات آئے ہیں یہاں پہ جو کہ ان کے معاشی حالات خراب وہاں تھے ٹھیک نہیں تھے، یا ٹھیک تھے تو اتنے نہیں تھے، اپنے مستقبل کی بہتری کے لیے یہاں آ گئے. تو کبھی کبھار جب وہ سوچتے ہیں، جب ہم آئے تو کئی دفعہ سنتے ہیں کہ جب آئے تو ہمیں بڑی محنت کرنی پڑی، یہ کرنا پڑا، یہ کرنا پڑا. آج اللہ کا شکر ہے کہ آج ہم پہ خوشحالی بھی ہے، فراخی بھی ہے، سب کچھ ہے. تو یہی وہی معاملہ ہوگا. اس تناظر میں دیکھیے کہ جو وہ سوچیں گے جب صحابہ کہ جن پہ ظلم ہوتے رہے، جن پہ مصائب گزرتے رہے، مطلب وہ دیکھیں گے کہ آج الحمدللہ آج ہم جنت کی نعمتوں سے مستفیض ہو رہے ہیں. اور یہی وہ کفار جو اپنے مال و دولت میں بڑا ناز تھا، جنہیں اپنی طاقت میں بڑا غرور تھا، تکبر تھا، آج وہ کس طرح بری طرح عذاب میں مبتلا ہے. تو یہ ساری چیزوں کا موازنہ جو ہے اس تناظر میں جو ہے پیش کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ نے جو ہے اس صورت میں وہ کیا ہے. اللہ کا شکر ہے کہ آج کی یہ سورت مکمل ہوئی، اور الحمدللہ 32 صورتوں کا مطالعہ آج ہم نے مکمل کر لیا ہے. اب اگلے ہفتے جیسے کہ ہمارے بھائی پتہ ہے غیر ملکی سفر ایک درکار ہے. اگر وہاں سلو میسر آئی تو یہ پروگرام جاری رکھنے کی کوشش کروں گا، ورنہ آپ سب سے التماس ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو قیامت کے دن کی شدتوں اور حساب کی سختیوں سے پناہ مانگنے کی توفیق بھی عطا فرمائے اور محفوظ بھی فرمائے. وما علینا الا البلاغ. ڈاکٹر صاحب بے انتہا شکریہ آپ کا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اگلی نشست تک آپ سے یاد چاہتا ہوں. اللہ حافظ.